वर्किंग वुमेन वर्कर अलायंस की कन्वीनर हूँ। प्रोफेशनल मेरा डॉक्टर है और मैं इस सूबे में काफ़ी अरसे से डिफरेंट एरियाज़ में सोशल वर्क कर रही हूँ। डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ भी काम किया है, नेशनल इंटरनेशनल एनजीओ के साथ डायरेक्टर हूँ, प्रैक्टिस भी की है और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जॉब भी थी। टीम के लिए ख़ास तौर से ये बहुत खुशाइन बात है कि ये इतना सेंसिटिव बिल जो है ये पास हुआ है। बड़े अरसे से, कई सालों से इसके ऊपर हमारी एक्टिविस्ट वुमेन जो है डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन से, और उन्होंने इसके लिए बड़ी स्ट्रगल की है और इस असेंबली की एमपीएस ने भी इसके लिए स्ट्रगल की है। मेरा ये ख्याल है कि ये इस दफ़ा सीरियस है इसके लिए, और इसमें भी जितनी भी हमारी वुमेन वो ऑर्गेनाइजेशंस, सिविल सोसाइटी जो औरतों के लिए कुछ करना चाहती है और कर रही है, उनको इस वक्त की जो एमपीएस हैं उनके साथ मिलकर उनको सपोर्ट करना चाहिए इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए और पॉलिसीज़ के लिए। मैंने वो बिल देखा है, उसमें कुछ जगह पर अमेंडमेंट्स की ज़रूरत है और किसी और फोरम से वुमेन के राइट्स के हवाले से हम उस पर काम कर रहे हैं कि उनके साथ मीटिंग्स करें और इसको मज़ीद वुमेन फ्रेंडली बनाने की कोशिश करें। तो जैसे हरासमेंट एक्ट के हवाले से 2010 का ये जो हरासमेंट का एक्ट आया है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन अभी हो रही है। अभी हमने देखा परसेंटेज जो है वो काफ़ी है उन जगहों की जहाँ पर कमेटियाँ नहीं बनी हैं, लेकिन कुछ जगह पर बनी भी हैं। तो इसका मतलब है कि काम हो रहा है। जब से हमारी ये वुमेन ओम्बड्स पर्सन आई हैं, क्योंकि बड़े अरसे से तो हमारे केपी में थी नहीं, जो वो ओम्बड्स पर्सन जो थी वो वुमेन नहीं थी। तो जब वुमेन ऐसी कुर्सियों पर आती हैं, ऐसी सीट्स पर आती हैं, तो वो उनको वुमेन सेंसिटिव होती हैं, वो इस लिहाज से उस पर काम करती हैं। जी बिल्कुल, मैं उनकी बात उन्होंने और एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने काफ़ी पावर्स ले ली हैं और इम्प्लीमेंट हो भी रहा है, वो कोशिश कर रही हैं और इंशाल्लाह होगा भी। चूँकि इस एक्ट के तहत जो है जो ऑर्गेनाइजेशन, जो रजिस्टर्ड अदारा जो है अपने डिपार्टमेंट में ये एंटी हरासमेंट कमेटीज नहीं बनाएगा या जो है ज़ाब्ता अखलाक को अपने नुमाया जगह पर अवेजा नहीं करेगा, उनको 1 लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। तो मेरा ख्याल है जब पैसों की बात आती है तो लोग जरा सीधे हो जाते हैं, तो इंशाल्लाह होगा, ऐसा होगा। फिर हम वर्किंग वुमेन जो है, हम ख़ास तौर से हमारा ये एरिया, हम इस पर ज़्यादा काम कर रहे हैं, क्योंकि 2 बेसिक चीज़ें हैं। और अगर हम वर्क प्लेस को कंड्यूसिव नहीं बनाएंगे औरतों के लिए, तो वो काम करने नहीं आएंगी। और हमारे 21% खवातीन हैं, हमारी आबादी का जो हिस्सा खवातीन है। फिर हम जो है एक पुअर कंट्री है, अंडरडेवलप्ड कंट्री है, और जब तक ये 21% खवातीन हमारे शाना बशाना ऑफिसेस में और डिफरेंट इदारों में काम नहीं करेंगी, हम अपनी तरक्की नहीं कर सकते। और ये बहुत ज़रूरी है कि वर्किंग वुमेन के माहौल को, एनवायरनमेंट को, वर्क प्लेस को कंड्यूसिव बनाया जाए। और उसको कंड्यूसिव बनाने के लिए ये हमने 6, 7, 8, 9 मुतालबे किए हैं, जो भी आपके पास भी है प्रेस रिलीज। तो प्लीज़ आप इनको मुतालबों को जहाँ भी इनके लिए आवाज़ उठा सकते हैं, हमारी आपसे रिक्वेस्ट होगी कि आप इसको उठाएँ। का खेल है। मैं एडवोकेट हाई कोर्ट हूँ और विमेन वर्किंग अलायंस जो है, हमारा विमेन वर्कर्स अलायंस जो है, उनकी मैं सेक्रेटरी हूँ, सेक्रेटरी की पोजीशन पे हूँ। इसमें बेसिकली हमारा जो है, हम लोग का जो मुतालबा है वो हमारे अपने फंडामेंटल राइट्स का है, जो कि आर्टिकल 9 में ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बताता है राइट टू लाइफ। तो हम लोग ये कह रहे हैं कि चूंकि उसको इंटरप्रेट इस तरह किया जाता है कि हमारे पास एक सेपरेट तो आर्टिकल है नहीं कि जिसमें हम कहें कि राइट टू हेल्थ या ये, तो राइट टू लाइफ जो है आर्टिकल 9 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, वो क्लियरली कहता है कि आपकी लाइफ के लिए जो चीज़ें फंडामेंटल हैं, फॉर एग्जाम्पल जो हम लोग सेपरेट वॉशरूम्स का अगर हम मुतालबा कर रहे हैं खवातीन की वर्किंग प्लेस पे, तो वो एक फंडामेंटल राइट इस तरह बनता है चूंकि खवातीन का आधा टाइम तो वर्किंग प्लेस में गुजर जाता है। वर्किंग आवर्स आपके होते हैं 9 to 5 या 8 to 5, तो वो खवातीन क्या करेंगी और वो अपना पूरा दिन किस तरह से गुजारेंगी? उनका तो एक ऑलरेडी जो है दिन हेक्टिक गुजरता है, और उसके बाद जब एक सेपरेट वॉशरूम नहीं होता या वॉशरूम सिरे से होता ही नहीं है, तो उनको हेल्थ इश्यूज फिर जो है आते हैं। जिस तरह से विमेन का फिर ज़्यादा सेंसिटिव इशू इसलिए है एक सेपरेट वॉशरूम के लिहाज से, क्योंकि उनको एक तो इन्फेक्शंस का बहुत ज़्यादा खतरा होता है, उनकी हेल्थ फिर इससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट होती है। तो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस फिर इससे आते हैं। इवन काफ़ी खवातीन ऐसी होती हैं जो वर्किंग प्लेस पे होती हैं, उनको अगर किडनी इश्यूज़ हैं, या तो वो प्रेग्नेंट विमेन है, या तो वो ऐसी विमेन है कि जिनको शुगर है या डायबिटीज़ है, तो वो खवातीन जो वॉशरूम का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करती है, और वो वॉशरूम जब ठीक नहीं होंगे,
صاف نہیں ہوں گے, اس کو سارا اسٹاف یوز کرتا ہے, تو پھر ان کو یہ انفیکشنز ہو کہ ہم لوگ کس طرح سے صحت مند رہ سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہم پاکستان کی جہاں تک بات کریں تو پاکستان از کمیٹڈ ٹو یونیورسل ہیلتھ کوریج انڈر سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول نمبر 3. سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول نمبر 3 کہتا ہے کہ ہم لوگ جو ہے ہم کمیٹڈ ہیں کہ ہم یونیورسل ہیلتھ کوریج کریں گے. تو یہاں پہ تو ہماری خواتین کو بیسک رائٹ نہیں مل رہا, آپ یونیورسل ہیلتھ کوریج کہاں سے کریں گے؟ ہمارا سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول کیسے کمپلیٹ ہوگا؟ ابھی تو ہمارے پاس گولز کے لیے ہم لوگ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کی جو 2030 تک کا پلان بنا رہے ہیں, تو اس میں پھر انہوں نے کتنے جو ہے باتیں کی ہوں گی کہ ہم یہ اچیو کریں گے. تو اس میں سب سے پہلے ہم لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان اور خیبر پختونخوا ایز اے ہول اٹ شوڈ ورک آن ویمنز رائٹ ٹو اے سیپریٹ ٹوائلٹ ایٹ لیسٹ ایٹ ورک پلیسز. اس کے علاوہ پھر ہم لوگ کہتے ہیں اگر UN ہیومن رائٹس ڈیکلیریشن جو ہے 1948 کا, اس نے ڈکلیئر کیا ہے ہیلتھ ایز فنڈامنٹل رائٹ, تو اس پہ ہم لوگ کیوں نہیں کام کر رہے؟ ہم نے تو اتنے زیادہ جو انٹرنیشنل ہماری جتنی بھی UN کی اگر ہماری وہ ہے لاز ہیں, ہم سب پہ ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہاں ہم لوگ کام کریں گے, لیکن دین وی آر ناٹ پرووائڈنگ بیسک ہیومن رائٹس ہمارے, تو واٹ وڈ وی ڈو اباؤٹ اٹ؟ پھر اس کے بعد ہمارا آتا ہے کہ ہم لوگ نہ تو صرف اس کے اوپر کام کر رہے ہیں بلکہ ہم ویمن کی جو ہراسمنٹ کمیٹیز ہیں اس کے اوپر بھی کام کر رہے ہیں, کیونکہ نہ صرف وہ ہمارا فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ ایک سیپریٹ واش روم ہو خواتین کے لیے, بلکہ ہمارا ایک سیپریٹ رائٹ یہ بھی ہے کہ اگر تو خواتین جو ہے ان کا بیسک مسئلہ کیا ہوتا ہے, گھر سے باہر نکل کر سب سے پہلے ہراسمنٹ کا وہ شکار ہوتی ہیں, تو ورک پلیس پہ ہم سب سے پہلے مطالبہ کریں گے کہ جو اینٹی ہراسمنٹ کمیٹیز ہیں وہ تو ہو نا, اور اس میں پھر ایسے بندے ہوں جو کہ بائسڈ نہ ہو. بیکاز آپ کو پتہ ہے کہ اگر ایک آرگنائزیشن ہے جس میں ہم لوگ انہی کے ممبرس کو لگا رہے ہیں ایز کمیٹی ممبرس, تو وہ کیوں ہماری اس خاتون کا ہیلپ کریں گے جو کہ ایک بہت لوور پوزیشن پہ ہے؟ تو ہم یہ ایک مطالبہ کریں گے. اس کے علاوہ جو ہمارا لیبر جو ہے, تو ان کے لیے لیبر یونینز میں ہم کہیں گے کہ ہم لوگوں نے کافی ایسے لیبر والی خواتین سے بات کی ہیں, فیکٹری ورکرز سے بات کی ہیں, ہماری کافی اس طرح کی میٹنگز ہوئی ہیں ان سے, جس میں وہ کہتی ہیں کہ ہمارے پاس تو منیمم ویجز ہی ہمیں نہیں ملتے. تو جب ہماری خواتین کو, ہماری فیکٹری ورکرز کو منیمم ویجز ہی نہیں مل رہے, تو پھر یہ ہم کہاں کے ایکول رائٹس کی بات کرتے ہیں؟ ایون ایکوٹی برابر نہیں ہوتی. آپ دیکھیں جو فارماسیوٹیکل کمپنیز ہیں وہ اتنے زیادہ کما رہی ہیں, وہ اپنے فیکٹری ورکرز کو منیمم ویجز بھی نہیں پرووائڈ کر رہی. تو آئی فیل اس پہ تو ایک لیگل ایکشن تک بنتا ہے, بٹ اس کو ہائی لائٹ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. جی تھینک یو. ہر جائے کار پر قانون کے مطابق خواتین کے لیے ڈے کیئر سینٹرز کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے. ڈسٹرکٹ لیبر ڈپارٹمنٹ اس بات کو یقین بنائے کہ ہر ادارے میں خواتین ملازمین کو ملازمت کا تحریری معاہدہ فراہم کیا جائے. ڈسٹرکٹ لیبر ڈپارٹمنٹ اس بات کو یقینی بنائے کہ حاملہ خواتین ملازمین کو زچگی کی طبی سہولیات فراہم کی جائیں. ڈسٹرکٹ لیبر ڈپارٹمنٹ خواتین ملازمین کے لیے علیحدہ بیت الخلاء کی فراہمی کو یقینی بنائے. آخر میں آپ سب کا دوبارہ شکریہ ادا کرتی ہوں, اور آپ میں سے کسی کو کوئی سوال ہے تو آپ کر سکتے ہیں. شکریہ. اس کے علاوہ جو ہے ڈفرینٹ خواتین کے ویمن امپاورمنٹ میں کام کرتی ہوں, اور مختلف اداروں کے ساتھ ایز اے ٹرینر بھی کام کر رہی ہوں, اور ویمن الائنس کی میں ممبر ہوں. خواتین کی جو فیکٹریز اور پرائیویٹ پبلک ایریا میں جو خواتین کام کر رہی ہیں ان کے مسائل کو ہم دیکھتے ہیں, ان پہ کام کر رہے ہیں. جی بالکل, میں خود ان سے ممبر ہوں, اور ڈفرینٹ اداروں کے ساتھ بھی میں ممبر ہوں, اور یہی خواتین ورکرز پر ہم کام کر رہے ہیں.